कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रइयतिही, एवरी मैन इज अ लीडर। अल्लाह कहता है हर शख्स को क़यादत की सलाहियत दी थी। व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रइयतिही, और सवाल करेंगे हम तुझसे कितने हिला के आया है, कितने चला के आया, कितने उठा के आया, कितनों को इर्तिफा और रिफत बख्शी है तूने जिंदगी। एक दो, मैं ये नहीं कहता कि एक भी ठीक कर लें तो कम है, मगर एक क्यों? हदीस के अल्फाज हैं, नबी वाहद, बाज नबी ऐसे थे उनके साथ एक भी शख्स नहीं था। तो तू अपने आप को उन पर क्यों रख रहा है भाई? तूने क्यों क्यास कर लिया अपने आप को उन पर? सवाद आजम तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मूसा को भी मिला है, दोनों अंबिया मौजूद हैं। वन नबी उमा रजुल व रजुलान, बाज इंसान ऐसे थे, नबी ऐसे उनको दो बंदों ने रिस्पॉन्ड किया पूरी कौम में, ऐसी फर्क कौम थी, ढीठ जाहिल। बाज को दो ने, बाज को एक ने, बाज को रिस्पॉन्ड ही नहीं किया। वन नबी उमा, कलेजा फट जाए आदमी का। सोचे एक आदमी पिंडालों के अंदर चिल्ला चिल्ला के थक गया होगा, अबुदुल्लाह मालकुम मिन इलाहिन गैरुहु, अली नहीं समझे क्या उसूल थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कि आपने एक हल्का हिलाया, उस हल्के ने फिर हलाकात को हिलाया और बनाया, और 3 बर्रे आज़मों के ऊपर मुसलमानों ने अपनी राज किया। हमें दर्स दिया जाता है ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट का, शेख HRM, हमें दर्स दिया जा रहा है पॉलिटिकल साइंसेस का, हमें दर्स दिया जा रहा है स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का, हमें दर्स दिया जा रहा है आर्ट ऑफ वॉर का, वॉर स्ट्रेटेजीज का, हमें दर्स दिया जा रहा है इकोनॉमिकल रिफॉर्म्स का, जिन्होंने 3 बर्रे आज़मों पे राज किया है, जब साउथ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया डिस्कवर्ड नहीं, हमें दर्स दिया। और हमारी भी बदबख्ती देखें कि हमें ही दर्स दिया जा रहा है, हमें ही दर्स दिया जा रहा है जिन्होंने दर्स का सीगा पढ़ाया था कभी किसी को। तो मुझे कुरान में एक आयत मिली जिससे वो मसला हल हो गया। हाँ, है क्या मसला? दिस इज द प्रॉब्लम। हमारे उरूज की भी वजह वो आयत है, हमारे जवाल की भी कुल्ली उसूल और कानून वो एक आयत है। इट्स एन आर्टिकुलेटेड वर्स इन कुरान। घर बर्बाद है, हल मिल जाएगा उसमें। औलादें कई काये में नहीं है, हल मिल जाएगा। मनफियत है, वहीं से मसला है। हसद है, बुग़्ज़ है, तकब्बुर, दुश्मन दोस्त भी बन रहे हैं, दोस्त सज्जन नहीं बन रहे हैं, दैट इज द प्रॉब्लम। वो हमारा फोन नहीं उठा रहे तो यही मसला हो। हम दिलों की धड़कन नहीं बन पा रहे, वही उस आयत में सारा हल। पाकिस्तान एक नाजुक दौर से गुजर रहा है, दौर भी नाजुक दौर से गुजर रहा है, सुनते सुनते कान पक गए हमारे। पाकिस्तान का हल भी उस आयत के ऊपर, पूरी दुनिया का हल है उस आयत के ऊपर, क्योंकि उस फॉर्मेट से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो फौज खड़ी की जिन्हें मारा नहीं जा सका आज तक। दे स्टिल अलाइव। इजाजत है तो पेश करूं? बोर तो नहीं हो रहे आप लोग? भाई मैं भी जाना है, मैं भी थक गया था कल। लैया लैके गए ने, उन्होंने इंज लगता गन्ने की मशीन के अंदर पा के मैंने जो थका देता है। मैं भी कार जाना है, और उमर भाई ऐसे गौर से देख रहे हैं मुझे वहां से। भाई हमारे खालू का शहर है अल्हम्दुलिल्लाह। लोगों को पता नहीं क्या, भी कश्मीरी बट पक्के ठक्के, वो एक बट होते बैठा है, एक बट थे। अल्लाह से इन कुरान, अल्लाह कहता है लक़द मन्ना अल्लाहु अलल मुमिनीन। ये लाम और कद अरबी में साथ आ जाए ना, ये बड़ा मसला है। ये कद अलहदा आ जाए, लाम अलहदा आ जाए तो टेंशन इतनी। ये लाम कद बड़ी टेंशन, ये लाम और कद बड़ी टेंशन है भाईजान। इल्म पढ़ें, उलमा के कदमों में बैठ के इल्म पढ़ें, इधर उधर ना जबलियां मारें। लाम और कद मिल जाए कसम के बिल्कुल, वो कलाम ही कसमिया है। हर जगह वल असर वल कमर वल लैल ये नहीं बोलना पड़ता। अरबी के उसलूब में लाम और कद कसम के बिल्कुल। लक़द मन्ना अल्लाहु अलल मुमिनीन। अगर इंसानों पे मैंने कोई एहसान किया है ना, मन्ना, तो मैं एक एहसान का जिक्र करूंगा तुम पर है मेरे बंदो। वैसे तो बनाया मैंने तुम्हें, हल अता अलल इंसान हीनु मिन अद-दहर। इंसान, तुझे वो लम्हा भी याद है जब तू काबिल डिस्कसेबल सब्जेक्ट भी नहीं था, हम लाए तुझे मैदान के अंदर। ये एहसान नहीं अल्लाह जिक्र करता। वैसे फबी अय्या अलैहि रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान में अल्लाह फिर एहसान दिखाता ना, फिर वो रोकता ही नहीं आयत कहीं। लेकिन इनकलाबी आया था, इनकलाब। पे के 3 नुक्ते, से के 3 नुक्ते कैसे बनेंगे? बाबे इंफियाल के ऊपर ये इनकलाब कैसे आएगा? लोग बैठे होंगे, लोग आएंगे आपके पास, फजूल में अपनी हाँके चले जाएंगे। आप ये क्यों नहीं ठीक कर देते? आप ये क्यों नहीं सही करते? भाई तुझे क्या पता कि क्या क्या चैलेंजेस होते हैं? पहले ये करना होता है, फिर ये करना होता है, फिर ये करना होता है, फिर ये करना होता है। मेरा लेक्चर बड़ा क्लास का आगे आने वाला है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दर्जा बदर्जा कैसे कैसी चीजें की हैं। अब उसमें आगे कोई कहते हैं 8वें साल में आके साहबा ने कहा था ना, क्या हमने इतना सफर कर लिया है, हमने इतनी मारे खा ली, हमें थोड़ा बहुत तो जो ना पंच बैक करने की इजाजत दीजिए, हम थोड़ा तो अपना मन रिलैक्स करें ना इनको मार के।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم سے پہلی قوموں کو آگے سے کاٹ کے 2 حصے کر دیے گئے تو وہ اپنے اصولوں سے نہیں ہٹے, انہوں نے اپنی پوری جو لائن آف ایکشن تھا اس کو ڈسٹورٹ نہیں ہونے دیا آگے سے. تو یہ تو صحابہ کے اندر بھی ہوتا تھا رضی اللہ عنہ میں آتا تھا کہ یہ ہم حق پہ ہو کے خاموش ہو گئے, یہ باطل پہ ہو کے چودھری بنے ہوئے اپنے. تو کیا کرایا جی, ٹھنڈا کرایا وہاں, ٹھنڈا کرایا. تو اس کے اندر بہت سی چیزیں ہو جاتی تھی. کوئی آ کے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کیا چیزوں کی بیسس بھی رکھ رہے ہوتے تھے, صحابہ آ کے سوال کرتے تھے. اور کیونکہ وہ سوسائٹی سب سے بیسٹ ہے, خیر القرون میں سے آتی ہے, تو ان کی ڈیولپمنٹ کے اصولوں سے بھی ہم نے سیکھنا ہے کہ جی کیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لیڈرشپ کی ٹاپ مینجمنٹ نے اتنے بڑے میس کو اس میں کنورٹ کر دیا کہ وہ لوگ دنیا کے لیے مثال بن گئے. مگر وہ شروعات سے ایسے نہیں تھے, ان میں اوصاف تھے, کیریکٹرسٹکس تھیں اچھے ہونے کی, مگر ان کا ایک برا پیچ بھی گزرا جس کے بعد وہ انہوں نے اس کو کنورٹ کیا اس کے ساتھ. تو وہ کیسی کیسے اس میں مسائل آتے تھے. آپ ایک بندے نے آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ دیا مجھے زنا کی اجازت دے دیں. یہ کوئی سوال ہے کرنے والا, بندہ کہے میں پوری دنیا سے جنگیں لے کے بیٹھا ہوں, یہ کوشچن دیکھیں کیسا ہے. پھر ایک جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے طریقے سے ٹیکنیکلی ہینڈل کیا اس کو کہ تم اپنی فیملی کے لیے الاؤ کرو گے کہ تمہارے ساتھ یہ کر دیا جیسے, بولا نہیں تو کہ دوسروں کی فیملی نہیں. تو یہاں ٹیکنیکلی اس کو وہ کیا. ایک جگہ پر آپ اپنے اسٹوڈنٹس کو سکھا رہے ہیں, گدھے کے اوپر سواری کر رہے ہیں. کنت ردیف النبی علی حمار سے بخاری کی روایت ہے کہ معاذ بن جبل فرماتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گدھے کے اوپر سواری کر رہا ہوں, اور وہاں پہ آپ نے کہا یا معاذ تدری ما حق اللہ علی العباد, کہ تم جانتے ہو کہ اللہ کا بندوں پر حق کیا, وما حق العباد اللہ, اور بندوں کا اللہ پر کیا حق ہے. ویسے بندوں کا اللہ پر کوئی حق نہیں, اللہ کو جو اپنے لیے اپوائنٹ کر لے. تو اب اس کے اوپر وہ کہہ رہے ہیں اللہ و رسولہ عالم, اللہ اور اس کا رسول زیادہ بہتر جانتے ہیں. تو وہ ایک علیحدہ صبر کا ایلیمنٹ چل رہا ہے وہاں پہ, ٹریننگ کر رہے ہیں اسٹوڈنٹ. ایک بچہ ہے اس کا چھوٹا سا نمیر فوت ہو گیا, تو وہاں جا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتنا اسٹریس, کتنا اسٹریس ٹینشن, پوری دنیا کے اصولوں کو آپ نے چیلنج کر دیا, پوری دنیا کے ریلیجنس کو آپ نے چیلنج کر دیا, ایک ایتھیکل مورل گراؤنڈس کی بیس آپ نے اس کی ایک پوری آواز لگا دی آگے سے. آپ نے اسکرپچرز کی ہر قسم کی ڈومینس کو, آپ نے فقہ کو, ادب کو, لٹریچر کو, سارے چیلنجز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر دیے کہ جی ہم ایسے دنیا میں اگر کوئی حق رہ گیا نا تو وہ آپ سے سنیں بس. اور پوری مشرق اور مغرب جو اس ٹائم کی تھی نا وہ چیلنج کر دیا آپ نے. تو پوری دنیا کے جن آگے ہوں گے مارنے کے لیے. اس اسٹریس ٹینشن کے اندر آپ ٹیم مینجمنٹ دیکھ رہے ہیں, آپ لوگ دیکھ رہے ہیں, آپ اسٹریٹجیاں دیکھ رہے ہیں, یہاں سے کوئی وہ نہ ہو جائے, وہاں سے کوئی وہ غلط حرکت نہ ہو جائے, یہاں سے کوئی جملہ نہ نکل جائے, کوئی سیکریسی نہ ہو جائے, دار ارقم میں سے کوئی ٹینشن کی بات, وہ سارا آپ ایک ہاؤس لے کے چل رہے ہیں. اتنے میں مدینے کے اندر آپ بیٹھے ہیں, ایک بچے کا جو ہے چھوٹا سا جو ہے پرندہ مر جاتا ہے. آپ اپنے اسٹریس سے نیچے اتر کے اس بچے کو, وہ فیوچر کا ایک لیڈر ہے, وہ فیوچر کا ایک بیج ہے, آپ نے کہا یا عمیر ما فعل عمیر, اے عمیر تیرے عمیر کو کیا ہوگا. وہ آپ ٹون ڈاؤن, صبر چاہیے اسمائل کرنے کے لیے, صبر چاہیے 20 سال کے بچے کے ساتھ 40 سال کے آدمی کو 20 سال کا بچہ بننے کے لیے. آپ کہتے ہیں جی 20 سال کا بچہ 40 سال کا ہو جائے, یہ کیسے ہوگا. کچھ آپ آئیں گے, کچھ اس کو لے کے آئیں گے. صبر. دوسرا مسئلہ ہے آپ 40 سال 20 سال کے بچے کی عمر میں آنا ہے, 10 سال کی عمر کے بچے کو ایڈریس کرنا ہے, 25 سال کے لڑکے کو ایڈریس کرنا ہے, طلاق یافتہ کو ایڈریس کرنا ہے, شادی شدہ کو ایڈریس کرنا ہے. انہیں سمجھ ہی نہیں آنی. کیسے سمجھ میں آئے گی, اسے دیکھا ہی نہیں ہے. اور اگر دیکھا نہیں ہے تو وہ لگام کیوں دے گا آپ کے ہاتھ. کریکٹ. اور آپ نے کیا تو وہ کیریکٹر کو اسٹیبلش کرنے کے لیے, اس کے لیے کہ بھائی میری بات سنیں, تو کیریکٹر اپنا کنٹین اور مینٹین کرنے کے لیے صبر. ایک لیڈر کا صبر کہ وہ ہر جگہ کھل کے فری نہیں ہو سکتا, وہ ہر جگہ کھل کے اپنی بات نہیں بول سکتا, وہ ہر جگہ لوگوں کے ساتھ مذاق نہیں کر سکتا, اور ہر جگہ سنجیدہ بھی نہیں ہو سکتا. اس نے وہ ایک ایٹیٹیوڈ اسٹیبلش رکھنا ہوتا ہے, ایک ایسی کمپوزیشن اسٹیبلش کرنی چاہیے. جو اللہ کے نے 2 لفظ دیے نا, لما صبر وکانو کے لیے آتی نا یقین, اس میں پوری کائنات سمجھا ہے. اللہ نے 2 اصول دیے. پہلا اصول صبر کا ہے, جو کچھ سنا گیا اللہ پاک اس پر عمل کرنے والا اور آگے لوگوں تک پہنچانے والا بنائے. مزید اصلاحی بیانات کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل شیخ عاطف ریمائنڈر کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں. جزاک اللہ خیر.